अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों के। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप लोग भी ठीक होंगे। जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह पाक आप लोगों को ठीक रखे, खुश रखे, अपने घरों में आबाद रखे। तो सुबह का आगाज़ हो गया है, घर के रैंडम काम करते हैं, साथ साथ आप लोगों के साथ बात करते हैं। थंबनेल पे आप लोगों ने जो पढ़ा है उसी हवाले से आज आप लोगों के साथ बात करूँगी कि अल्लाह पाक ने मुझे बेटे की नेमत से नवाजा। मैंने कौन सी 2 सूरतें पढ़ी थी। पूरे 9 महीने मैंने 2 सूरतों की तिलावत की थी और आप लोगों के साथ भी मैं वो शेयर कर दूँगी। अगर आप लोग, वैसे तो औलाद होना बहुत बड़ी नेमत है, अगर आपके पास बेटियां भी हैं, अल्लाह ने आपको औलाद दी है तो ये बहुत बड़ी नेमत है। तो मैंने बस ऐसे आजमाने के लिए ही ये वजीफ़ा किया था कि देखती हूँ मेरा बेटा होता है या नहीं। तो मैंने तो ऐसे रैंडम पढ़ा था, अगर मेरी बेटी भी हो जाती तो मुझे कोई मसला नहीं था, क्योंकि मेरी तो पहली औलाद थी। अल्लाह पाक मुझे बेटी की नेमत से भी नवाजा तो मैंने खुशी होना था। तो मैं आप लोगों के साथ वो शेयर कर दूंगी। अगर किसी बहन को अगर बेटे की तमन्ना है, बेटे की ख्वाहिश है, तो फिर आप लोग उसको ज़रूर पढ़ सकते हैं। मेरा तो आज़मूदा है, मैंने पढ़ा है। तो आप लोग अगर मुकम्मल यकीन के साथ कोई काम किया जाए ना, अल्लाह पाक उसमें कामयाबी ज़रूर देता है, ये मेरा मानना है। अगर आप कोई भी काम यकीन के साथ करते हैं ना, तो उसमें आपको कामयाबी ज़रूर मिलती है। तो मुकम्मल यकीन के साथ पढ़ना चाहिए। ये मैंने अचार बनाया था, तो इसमें थोड़ा ऑयल कम था, आज इसमें ज़्यादा थोड़ा ऑयल डाला है। तो इसके अंदर मैं हरी मिर्च भी डालूँगी, जो अभी मेरे हस्बैंड लेने गए थे लेकिन वो मिली नहीं है, जो अचार वाली मिर्चें होती हैं। तो इसके अंदर मैंने कलवंजी डाली है और लहसुन डालूँगी। तो मेरी अम्मी ने मुझे बताया था कि अचार में जो है वो चम्मच नहीं जो है वो फेरते, क्योंकि उससे अचार ख़राब हो जाता है। तो मैंने बस इस तरह ही हिला दिया है। तो लहसुन भी डालूँगी, इससे फिर स्मेल नहीं आती, जो हमने ऑयल डाला होता है उसकी फिर स्मेल नहीं आती। तो लहसुन ही कम है, ये मैंने रखा भी फ्रिज में था, मुझे थोड़ा ख़राब सा ही लग रहा है। तो अब अपने हस्बैंड को कॉल करूँगी, वो लहसुन ले आए आते हुए, तो अचार में लहसुन डालूँगी। मुझे सुबह नाश्ते में अचार बहुत अच्छा लगता है, पराठे के साथ अंडा हो, अचार हो, दही हो, तो वो बहुत मज़े का लगता है। तो अचार के बगैर मेरा नाश्ता करने का दिल नहीं करता, इसलिए मैंने अचार बनाया था। तो जब भी आप लोग भी अचार बनाएं तो इसके, अगर आप चाहती हैं आपका अचार ख़राब ना हो, तो लहसुन उसके अंदर ज़रूर डालें, फिर आपका अचार ख़राब नहीं होगा। दूसरा, आपने उसके अंदर गीला चम्मच, कभी भी गीले हाथ या चम्मच नहीं लगाना, इस तरह फिर आप लोगों का अचार जो है वो ख़राब नहीं होता। ये लहसुन तो मेरा ख़राब निकल रहा है सारा, तो मुझे नया लहसुन मंगवाना पड़ेगा। वैसे भी सब्ज़ी में आना ही है, और मैंने ना उसमें अचार में लहसुन डालना है। पहले भी मैंने डाला हुआ है थोड़ा सा, लेकिन वो कम था, ऑयल भी कम था। मुझे लग रहा था कि अचार ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए मैंने फिर इसमें वो लहसुन और ऑयल जो है वो ऐड करना है। कलौंजी मैंने ऐड कर दिया है। तो मैं आप लोगों के साथ बात कर रही थी, अगर आप कोई काम मुकम्मल यकीन के साथ करते हैं तो इसमें आप लोगों को कामयाबी ज़रूर मिलती है। और ये फिर आप लोगों के साथ मैं ये भी शेयर कर देती हूँ कि मैं रोज़ जो है वो मलाई उतारती हूँ। इसका मैंने देसी घी बनाना है। जब ये जमा हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, तो फिर 2 किलो दूध लेती हूँ मैं, और फिर इससे मलाई उतार के जमा कर लेती हूँ। जब जमा हो जाती है तो फिर देसी घी बना लेती हूँ। जिस दिन मैं देसी घी बनाऊँगी उस दिन भी मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर दूँगी। जिन बहनों को देसी घी मलाई के साथ नहीं निकालना आता, फिर उनको भी नॉलेज हो जाएगा, फिर वो भी उतार लिया करेंगी। ख़वातीन के लिए देसी घी बहुत ज़रूरी है। अगर तो आपके बच्चे हैं और डिलीवरी के टाइम पे आपको देसी घी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, डिलीवरी के बाद भी आपको देसी घी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आप कोई ना कोई चीज़ बना के खा सकते हैं, पंजीरी वगैरह, तो इससे आपको ताकत मिलती है। आपके जिस्म की जो हड्डियां दर्द करती हैं वो फिर नहीं करती हैं, आपको एक ताकत, एक एनर्जी मिलती है। तो ख़वातीन के लिए तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग भी दूध लेती हैं, मलाई नहीं उतारती, तो ज़रूर उतारा करें, इससे देसी घी बन जाता है। और फिर घर का तो खालिस होता है, वो तो हमें पता होता है कि हमने खुद बनाया है तो ये खालिस है। बाहर से तो मिलावट वाला मिलता है। ये मेरा प्यारा सा बेटा जो अल्लाह पाक ने मुझे दिया है, और ये माशाल्लाह से 9 महीने का हो गया है और साल का होने वाला है अब। अल्लाह पाक मेरे बच्चे को ज़िंदगी वाला करे, नज़र बद से बचाए।
تو میں نے جو وظیفہ پڑھا تھا وہ میں نے پورے 9 مہینے، ایک تو میں نے سورت محمد کی تلاوت کی تھی بلا ناغہ۔ میں نے نہ کوئی دن بیچ میں ایسا ہوگا کہ جس دن میں کہیں گئی ہوں گی تو اس دن میں نے نہیں پڑھا ہوگا۔ باقی ویسے تو میں زیادہ سفر نہیں کرتی تھی، نہ کہیں جاتی تھی، گھر میں ہی رہتی تھی اور اپنا خیال رکھتی تھی، کیونکہ میرا پہلا بیبی تھا اور مجھے ٹینشن رہتی تھی کہیں کچھ ہو نہ جائے، تو اس لیے میں بہت کم باہر جاتی تھی۔ سفر تو میں بالکل بھی نہیں میں نے کیا، بہت احتیاط کی ہے۔ اور پھر میں نے سورت محمد کی تلاوت کی تھی، یہ بھی میں نے کہیں سے دیکھا تھا، ایسے رینڈم ویڈیو آئی تھی ایک، آئی تھنک ٹک ٹاک پہ ویڈیو آئی تھی، اور میں نے وہاں سے دیکھا تھا کہ سورت محمد پڑھنے سے جو ہے اللہ پاک بیٹے کی نعمت سے نوازتا ہے، تو میں نے وہاں پہ بھی ویڈیو دیکھی تھی اور میں نے بھی پڑھنا شروع کر دی۔ میں نے اس نیت سے نہیں پڑھی تھی کہ اللہ پاک مجھے بیٹے کی نعمت سے نوازے گا، بس ایسے ہی میں نے پڑھنا شروع کر دی۔ اگر میری بیٹی بھی ہوتی تو میں خوش ہوتی۔ پھر میں نے پورے 9 ماہ میں نے سورت محمد کی تلاوت کی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں نے سورت 3 کی تلاوت کی۔ میری فرینڈ نے مجھے بتایا تھا کہ ہمارا وہ 5 بہنیں تھیں، ان کا کوئی بھائی نہیں تھا، تو میری مما جو ہے سورت 3 روزانہ 11 دفعہ پڑھتی ہیں، اور اللہ پاک نے ہمیں بھائی دی ہے اور بہت پیارا دیا ہے، تو میں نے بھی اس لیے پھر سورت 3 بھی ساتھ میں پڑھنا شروع کر دی۔ سورت 3 بھی میں روزانہ 11 دفعہ پڑھتی تھی، اور سورت محمد بھی، اور یہ میں نے ریگولر پڑھا ہے۔ ریگولر پڑھنے سے پھر اللہ پاک نے مجھے بیٹے کی جب میں نے انالمی اسکین کروایا تو مجھے ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ کا بیٹا ہے۔ پہلے تو میرے کانوں کو یہ بات سن کر مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ اللہ پاک نے واقعی میری دعا سن لی ہے، جو میں وظیفہ پڑھ رہی تھی وہ رنگ لے آیا ہے، اللہ پاک نے قبول کر لیا ہے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے 1 منتھ گزرنے کے بعد جب نیکسٹ میرا چیک اپ تھا تو میں نے کسی اور ڈاکٹر ایک وہاں پہ اور لیڈی ڈاکٹر تھی تو گائناکالوجسٹ، میں نے ان سے چیک کروایا اپنی تسلی کے لیے، تو انہوں نے بھی مجھے بیٹا ہی بتایا۔ تو پھر مجھے یقین آ گیا کہ اللہ پاک کے کلام میں بہت طاقت ہے۔ ویسے تو میں ان چیزوں پہ بہت بلیو کرتی ہوں، روحانیت پہ بہت بلیو کرتی ہوں، تو میرا اور یقین بڑھ گیا۔ پھر اس کے بعد اللہ پاک نے مجھے یہ پیارا سا بیٹا دیا ہے۔ یہ ابھی اس کے بابا گھر آ گئے تھے تو اپنے بابا کے ساتھ کھیلنے میں مصروف ہے۔ اس کے بابا نے گھر آ کے اس کو جب تک بہت ساری چیزیں نہیں کھلانی ہوتی نا تب تک اس کے بابا کو سکون نہیں ہوتا، تو میں ان کو منع کرتی ہوں گرمی زیادہ ہے تو آپ اس کو آم نہ کھلایا کریں، دانے بن جاتے ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے اس کو روز مینگو جو ہے وہ ضرور کھلانا ہوتا ہے، اور میرا بیٹا مینگو کا شوقین بھی بہت ہے۔ تو وہ میری بہنیں جن کو بیٹا چاہیے تو آپ لوگ یہ ریگولر پڑھیں، سورت محمد کی تلاوت ریگولر 9 منتھ تک کریں اور سورت 3 کی تلاوت کریں، انشاءاللہ آپ کا بھی بیٹا ہو۔ آپ لوگوں نے اپنے دل میں کوئی شک نہیں رکھنا کہ پتہ نہیں ہوگا یا نہیں، مکمل یقین کے ساتھ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ سورت 3 11 دفعہ وہ آپ فجر کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتی ہیں، پانی پہ دم کر کے آپ پی لیجیے گا، اور وہ آپ عصر کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتی ہیں، اور روزانہ سورت محمد کی آپ لوگوں نے لازمی تلاوت کرنی ہے۔ اور سورت محمد کی تلاوت سے اللہ پاک نے مجھے یہ پیارا سا شہزادہ دیا ہے، میرا بیٹا دیا ہے، اور اللہ پاک میرے بچے کو زندگی والا کرے، ہم دونوں کا ہسبینڈ وائف کا سایہ اس کے سر پہ سلامت رکھے، تاکہ ہم اپنے بچے کو نیک بنائیں، اس کی اچھی پرورش کریں، اس کو اچھی چیزیں سکھائیں، اچھی تربیت دیں، اپنے بیٹے کو اچھا انسان بنائیں تاکہ لوگوں کے کام آئے اور ماں باپ کا بھی فرما بردار ہو۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، جو میں نے کچھ باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ تو میں نے نیا چینل بنایا ہے، آج میری تیسری ویڈیو ہے۔ آپ لوگوں کو اگر میرا ولاگ اچھا لگتا ہے تو آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، مجھے سپورٹ کرنی ہے، تاکہ میں بھی کامیاب ہو سکوں اور اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی کامیاب کرے۔ تو آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب کر دینا ہے، ویڈیو کو لائک ضرور کر دینا ہے، اور میرے ولاگ کو شیئر کر دینا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔